तशद्दुद से मुराद में सिर्फ जिस्मानी नहीं, ज़हनी टॉर्चर भी है जो कि हम बच्चों को करते हैं, ठीक है। तो वो बच्चा मज़ीद सुस्ती में नहीं जाएगा तो कहाँ जाएगा? जब डिसअपॉइंटमेंट होगी, मायूसी होगी, तो वो सुस्ती की कैफियत में जाएगा। एक बहुत बड़ा मसला जो हमें रोज़मर्रा हम इसके मरीज़ भी देखते हैं, जिसमें नेज़ल पॉलिप हो गया, टॉन्सिलाइटिस के बच्चे बच्चियाँ हैं, ठीक है, उनमें सुस्ती बहुत ज़्यादा मिलती है। वो सोते भी ज़्यादा हैं, लेट उठते भी हैं, ठीक है, लेकिन उनके बच्चे, उनके वालिदैन हमें कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारा बच्चा उस तरह से ग्रोथ नहीं कर रहा, उस तरह से एक्टिव नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अकील है। हमारे पास बहुत सारे मरीज़ ऐसे आते हैं जो कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारे जिस्म में सुस्ती और काहली बहुत रहती है, हम किसी तरफ तवज्जो मरकूज़ नहीं रख सकते, हम पढ़ना चाहते हैं लेकिन पढ़ नहीं सकते, या कोई भी काम करना चाहते हैं तो वो हमसे नहीं हो पाता। डॉक्टर साहब ऐसा क्यों होता है? हम अगर वो मतलब हमारी नीयत होती है काम करने की लेकिन हम नहीं कर पाते, ठीक है। तो ये ऐसे सवालात हैं कि जिससे ज़्यादातर जो हमारे नौजवान तबका है, जिनमें बच्चे बच्चियां दोनों शामिल हैं, उनको ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे कोशिश करूँगा कि आसान अल्फाज में, ताकि बड़े छोटों सबको ये समझ आ जाए कि ये ऐसा क्यों है और इस पर किस तरह से काबू पाया जा सकता है, इस सुस्ती और काहली पे। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि जो हमें नौजवान बच्चे बच्चियों में ख़ासकर ज़्यादा देखने को मिलता है, वो खून की कमी है। अब खून की कमी किस वजह से होती है उस पर मैं बाद में बात करता हूँ। पहले ये बताऊँ कि अगर खून की कमी है तो आपके जो अज़ा हैं, आपके जिस्म है, उसमें जो ऑक्सीजन पहुँचनी चाहिए, खून की कमी की वजह से ऑक्सीजन जो कि आपके HB मतलब आपका हीमोग्लोबिन कैरी कर रहा होता है, वो कैरी नहीं कर सकता, उधर तक पहुँचा नहीं सकता। तो उसकी वजह से आपके जिस्म सुस्ती का शिकार हो जाता है। ख़ासकर आपका दिमाग, अगर दिमाग को वो उस किस्म की ऑक्सीजन नहीं मिल रही तो उसमें आपका जो ब्लड फ़्लो कम होने की वजह से उसका जो, क्योंकि आपका दिमाग मुकम्मल जिस्म को कंट्रोल कर रहा है, वहाँ पे एक सुस्ती वाली कैफियत पैदा हो जाती है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ आती है कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ये देखा जाता है कि आजकल लेट नाइट जो है, यानी कि रात को देर से सोना, सुबह देर से उठना, ये अमराज या ये जो आदात हैं, ख़ासकर इनको आदात कहा जाए, तो ये बहुत ज़्यादा हो गई हैं। मोबाइल, सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो गया। अब उसकी वजह से क्या है कि एक वक्त में अगर आप मोबाइल देख रहे हैं तो ठीक है, वहाँ पे मोहब्बत के जज्बात, कोई अगर आप मूवी देख रहे हैं तो उसमें मोहब्बत के जज्बात, गम के, टेंशन के जज्बात, कहीं पे फाइटिंग हो रही है सीन में तो वहाँ पे एक गुस्से के जज्बात आपके एकदम से उभरते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है कि आपकी जो कैलोरीज़ हैं या जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो उसी तरीके से आपका जिस्म सर्व कर रहा है, ठीक है। और वहाँ पे फिर आपको अगर उस प्रॉपर लिहाज से नींद नहीं मिलती, ठीक है, यानी कि आप, नींद का मतलब यह है कि आप रिचार्ज हो रहे हैं, आपका जिस्म, आपके आसाब रिचार्जिंग की तरफ जाते हैं, ठीक है। अगर वो नहीं हो रही तो लाजमी बात है कि आप एक सुस्ती वाली कैफियत की तरफ आएंगे कि आपका जिस्म उस तरह से नहीं चल सकेगा जैसे कि चलना चाहिए उसे, ठीक है। इसके साथ एक और बहुत बड़ा मसला जो हमें रोज़मर्रा हम इसके मरीज़ भी देखते हैं, जिसमें नेज़ल पॉलिप हो गया, टॉन्सिलाइटिस के बच्चे बच्चियां हैं, ठीक है, उनमें सुस्ती बहुत ज़्यादा मिलती है। वो सोते भी ज़्यादा हैं, लेट उठते भी हैं, ठीक है, लेकिन उनके बच्चे, उनके वालिदैन हमें कहते हैं कि डॉक्टर साहब हमारा बच्चा उस तरह से ग्रोथ नहीं कर रहा, उस तरह से एक्टिव नहीं है, या उस तरह से पढ़ाई में फ़ोकस नहीं कर रहा, पढ़ाई में सुस्त है। तो ये याद रखें कि अगर नाक का मतलब उसमें है, नाक में गोश्त वगैरह की शिकायत है, तो उसकी वजह से भी आपके जो दिमाग है उसको उतनी ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, क्योंकि आपके जो निज़ाम तनफ़ुस है उससे ही ऑक्सीजन अंदर जानी है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलनी है, तो वो सारा का सारा लेवल डिस्टर्ब हो जाता है। इसके बाद हम आते हैं जंक फूड, आजकल बहुत इस्तेमाल हो रही है, जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, शवारमा, इस किस्म की चीज़ें। ये बात जहन में रखें कि जंक फूड को जंक फूड क्यों कहा जाता है, कि इसमें कैलोरीज तो बहुत ज़्यादा है, यानी तवानाई बहुत ज़्यादा, आप खाते हैं आपका पेट भी भर जाता है, ठीक है, लेकिन वो इसमें मिनरल्स नहीं हैं, विटामिन्स नहीं हैं, जो कि आपके आसाब को ताकत देते हैं या आपके दिमाग को ताकत देते हैं, आपके पट्ठों को ताकत देते हैं, वो अज्जा इनमें नहीं हैं, जिसकी वजह से इसमें बल्कि ऐसे नमकियात शामिल हैं जो कि आपके जिगर को कमज़ोर करते हैं, आपके पट्ठों को मज़ीद कमज़ोर करते हैं, ठीक है। और साथ साथ क्या करते हैं कि आपके जिस्म में जो शक्कर की मिकदार है उसको या तो बहुत कम या बहुत ज़्यादा कर देते हैं, ठीक है। आपके मैदे का फंक्शन डिस्टर्ब कर देते हैं, आपके आंतों का फंक्शन डिस्टर्ब करते हैं। तो उसकी वजह से जंक फूड लेना आपके लिए एक सुस्ती वाली कैफियत, काहली वाली कैफियत पैदा करता है, ठीक है। अच्छा, एक और बहुत आम सा मतलब अभी हम स्कूलिंग में भी देखते हैं, बच्चे जहाँ भी हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे स्कूल्स में एक्सरसाइजेज़ या ग्राउंड्स हैं ही नहीं, तो एक्सरसाइजेज़ कहाँ से हों, ठीक है।
تو ادھر کیا ہے کہ ایکسرسائزز نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے جسم سے جو ایکسرسائز کرنے سے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں، تیز چلنے سے ریلیز ہوتے ہیں، انڈورفینز ریلیز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جو کہ موٹیویشن کی طرف ہمیں لے کر آتے ہیں، ایکٹیو رکھتے ہیں ہمیں، وہ نہیں مل پاتے، نہ ملنے کی وجہ سے بھی سستی پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم ایک اور بات کریں کہ ہمارے ہاں موٹیویشن کی بہت کمی ہے، ہم اپنے چھوٹوں کو، بڑوں کو، جو بیمار ہیں کسی بھی شوگر کے عارضے میں، کسی بھی عارضے میں مبتلا ہیں، تو وہاں پہ سائیکولوجیکل کونسلنگ ان کی نہیں کی جاتی، ان کو موٹیویٹ نہیں کیا جاتا، اس قسم کا ماحول میسر نہیں ہے۔ یہاں پہ میں ایک عام سی آپ کو مثال دوں کہ اگر ایک بچہ اسکول میں پڑھ رہا ہے، اس کی گریڈز برے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا وہ پڑھائی میں مطلب اچھی آؤٹ پٹ نہیں دے رہا، تو اس کی جو ٹیچر ہے وہ اس کو سزا دیتا ہے، اس کی گریڈز کم کر دیتا ہے، جبکہ یہاں پہ یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر ایک بچے کی اٹینڈنس 90% سے زیادہ آ رہی ہے یا 80% سے بھی زیادہ آ رہی ہے، یعنی کہ وہ اسکول کالج آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اپنا کام کر رہا ہے، ہوم ورک کرنے کی کوشش کرتا ہے، اگر وہ اس میں پرفارم نہیں کر پا رہا تو پھر ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کہاں پہ لیکنگ ہے۔ آیا اسکول کا انوائرمنٹ میں لیکنگ ہے؟ کیا وہاں پہ اس قسم کا سٹریس کا انوائرمنٹ ہے جو کہ بچے کے لیے ڈپریشن والا ماحول کریٹ کر دیتا ہے، یا وہاں پہ ایک ایسا انوائرمنٹ ہے جو کہ فیئر، فوبیاز یا ڈس اپوائنٹمنٹ یا اس کو مایوسی کی طرف لے کے جاتا ہے، یا بچے کو یہ احساس دلاتا ہے کہ وہ یہ کام نہیں کر سکتا؟ اگر وہ یہ اس قسم کا ماحول اس کے اسکول میں ہے، یا اس کا ڈومیسٹک یعنی گھر میں یہ ماحول ہے، ڈومیسٹک وائلنس ہے، گھر میں اس کو پڑھائی کا ماحول اس کے پیرنٹس یا اس کے بہن بھائی یا اس کے جو بھی ایک سسٹم ہے، کمبائن فیملی سسٹم میں بھی اگر وہ رہ رہے ہیں، وہاں پہ وہ مہیا نہیں ہے، یا اس کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے، تو کیا یہاں پہ یہ ایک آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مطلب انصاف پہ مبنی ہے کہ اس کے ہم گریڈز کم کر دیں، اسے تشدد کا نشانہ بنائیں یا اسے مینٹلی ٹارچر کریں؟ تشدد سے مراد میرا صرف جسمانی نہیں، ذہنی ٹارچر بھی ہے جو کہ ہم بچوں کو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ بچہ مزید سستی میں نہیں جائے گا تو کہاں جائے گا؟ جب ڈس اپوائنٹمنٹ ہوگی، مایوسی ہوگی، تو وہ سستی کی کیفیت میں جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اسکولنگ سسٹم میں، کالجز میں، ایون یونیورسٹیز میں بھی اس چیز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے کہ وہاں پہ وہ کیا انوائرمنٹ دے رہے ہیں، بچے کے مسائل کو سمجھ کے اس کو اسی طریقے سے اس طرف ریفر بھی کرنا چاہیے، اور اس کی باقاعدہ جو ایک obstacle ہے، یعنی رکاوٹ ہے جو اس کی کامیابی کے راستے میں آ رہا ہے، اس کی پڑھائی کی تناسب کو بہتر کرنے کے رکاوٹ میں آ رہا ہے، راستے میں آ رہا ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ کوشش یہ کریں کہ اپنی یہ جو فیکٹرز جو ہم نے بتائے، چاہے وہ خون کی کمی ہے، چاہے وہ نیند کی کمی ہے، ENT کا پرابلم ہے، یعنی ناک کان گلے میں کسی قسم کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، معدے کے مسائل ہیں آپ کی ڈائٹ اچھی نہیں ہے، آپ ایکسرسائز نہیں کر رہے، ان فیکٹرز کو اگر آپ ٹھیک کر لیتے ہیں، جو فیکٹر ہے، اچھا یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہر بندے میں یہ تمام فیکٹرز کا ہونا ضروری نہیں ہے، مختلف لوگوں میں مختلف فیکٹرز ہیں، ٹھیک ہے، کسی کو ڈپریشن کا شکار ہے، کسی کا مالی لاس ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، کسی کو محبت میں ناکامی کا مسئلہ ہے، تو وہاں پہ یہ ساری کی ساری چیزیں ڈس اپوائنٹمنٹ کی طرف لے کر آ کے اس کو مایوسی، اور مایوسی پھر لیڈ کرتی ہے لیزینس کی طرف، انزائٹی اس کی طرف، ایک سستی کاہلی کی طرف لیڈ کرتی ہے۔ تو جو فیکٹر ہے اس کو ٹھیک کریں، اور ہاں یہاں پہ یہ بات بھی آپ کے مائنڈ میں رہے کہ یہ ضروری نہیں کہ مریض اکیلا ڈیل کر سکتا ہے، اس کے لیے اسے ایک معالج، ہومیوپیتھک معالج کی بالخصوص ضرورت پڑ سکتی ہے۔ ہومیوپیتھک معالج کی کیوں ضرورت پڑتی ہے کہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ایک بچہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں تو کھا بھی اچھا رہا ہوں، یعنی وہ بندہ انیمک ہے، کھا پی اچھا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود اس کا جسم کمزور ہے، آپ کو اس کا HB لیول کم نظر آتا ہے، یا اس میں انیمیا کے جو سائن اینڈ سمٹمز ہیں وہ آپ کو مل رہے ہیں، تو وہاں پہ یہ بات یاد رکھیں کہ ہومیوپیتھک میڈیسنز ایسے لوگوں کی جو ابزارپشن ہے وہ بہتر بنا دیتے ہیں۔ ایک بندہ وٹامنس اپنی ڈائٹ میں لے رہا ہے، پروٹین لے رہا ہے، لیکن وہ اس کے جسم کا حصہ نہیں بن رہے، ہومیوپیتھک میں ایسی بہترین قسم کی ادویات موجود ہیں جو کہ ان چیزوں کو آبزارو کرواتی ہیں، اور ایسے فیکٹرز جو موٹیویشن کی، جیسے ہماری دوا جلسیمیم ہے، ٹھیک ہے، وہ کالیفاس ہے، ٹھیک ہے، یہ اس قسم کی ادویات اور بہت ساری ادویات ہیں جو کہ مرض کو اور مریض کو ٹھیک کرنے میں بہتر معاون ثابت ہوتی ہیں، مدد کرتی ہیں، اور اسی طریقے سے سستی اور کاہلی پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے، بہت شکریہ، السلام علیکم۔